राजधानी डीलक्स लॉज रूबरू हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी जड़चल्ला। हमारे इस लॉज में एसी रूम्स, डीलक्स रूम्स मौजूद है। मज़ीद तफसीलात के लिए 9849105047 पर राब्ता करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, NH टीवी में आप सभी का इस्तकबाल है। आज 16 फरवरी बाद नमाज जुमा दफ्तर मुस्लिम वेलफेयर एसोसिएशन में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई, जिसमें अमायदीन शहर के साथ साथ नौजवानों की कसीर तादाद मौजूद थी। इस मौके पर सदर मुस्लिम वेलफेयर जनाब सैयद कमाल अत्थर साहब ने नामा निगारों से खिताब करते हुए गुज़िश्ता दिनों जनाब अब्दुल हादी शहरी की खुद साख्ता कमेटी की जानिब से आयद करदा इल्ज़ामात की शवाहिद के साथ तरदीद की कि मुस्लिम वेलफेयर कमर्शियल कॉम्प्लेक्स वक्फ बोर्ड का नहीं बल्कि मुकामी मुसलमानों का असासा है, जिसे मुसलमान बच्चों की तालीम और इन्हें रोजगार से जोड़ने के लिए इस्तेमाल किया जाए। इस कॉम्प्लेक्स को वक्फ बोर्ड में देने की कार्रवाई सरासर बदनीयती और मुजरिमाना साजिश के तहत की जा रही है, जिसमें गैर समाजी अनासिर के साथ साथ बास मुस्लिम वेलफेयर के साबिक ओहदेदारान भी शामिल हैं, ताकि मुस्तकबिल में इसका इस्तेहाल किया जा सके। इस मौके पर नौजवानों ने अपने इस अज़्म का भी इजहार किया कि अगर गरीब मुसलमानों के कॉम्प्लेक्स की हिफाजत की खातिर जान भी देनी पड़ी तो इंशाअल्लाह इससे ग्रेज नहीं किया जाएगा। इस मौके पर जनाब खालिद सैफुल्लाह, मोहम्मद बासित अली, मोहम्मद बाबर, खलीलुल्लाह शरीफ, अब्दुल हमीद, अब्दुल क़य्यूम अत्थर, मुख्तार नाज, इम्तियाज़ बाबा, मोहम्मद साजिद, मोहम्मद सलीम, पाशा कुरैशी, खलील कुरैशी, मोहम्मद अजहर, मौलाना उस्मान गनी, मौलाना सोहेल अहमद उमरी, क़य्यूम यार, इमरान खान, असद अली, शकूर खान, मोहम्मद शिराज, मोहम्मद यूनुस और मोहम्मद आदिल के अलावा नौजवानों की कसीर तादाद मौजूद थी। रजिस्ट्रेशन मौजूदा जो बाड़ी है, जिसके अंदर बाबर साहब सदर से मैं जनरल सेक्रेटरी था, ये बाड़ी के नाम पर ट्रांसफ़र करने वाले हैं। ये बल्कि पेपरों पर दस्तखतें लिए, दस्तखतें लेने के बाद फिर हमको कुछ मालूम पड़ गया कि भाई ये लोग मौजूदा आमिला के बजाय मशाविरत खुद ये रजिस्ट्रेशन कर लेने वाली है। तो फ़ौरन हंगामी तौर पर आमिला का एक अजलास तलब किया गया, जिसके अंदर खुर्शीद हुसैन साहब को बुलवाया गया। खुर्शीद हुसैन साहब जब आने के बाद उन्होंने इस बात का एतराफ़ किया कि भाई जब तक के आमिला और जनरल बॉडी बैठ कर ये तय नहीं करेंगी रजिस्ट्रेशन के मामले में, हम रजिस्ट्रेशन मशाविरत के नाम पे नहीं कर लेंगे। फिर खैर वक्त गुजरता गया फिर हमको ये मालूम पड़ा कि भाई रजिस्ट्रेशन फिर कर लेने वाले हैं। उसके बाद हम बड़ों के इसके अंदर मुदाखलत किए, जैसा गुलाबड़ी पाशा साहब, अब्दुल रऊफ साहब, ये तमाम अफराद को हम उनकी मुदाखलत किए। मुदाखलत करने के बाद उनके दरमियान भी हमारी गुफ्तगू हुई। अब्दुल रऊफ साहब को, गुलाबड़ी पाशा साहब को भी ये लोग बुला कर बोले कि वे तयक़ुन दिए कि हम रजिस्ट्रेशन आपकी इजाज़त के बगैर नहीं करेंगे। अलगरज धोखा करके रजिस्ट्रेशन कर दिए हैं लोग। और 30 अक्टूबर के दिन ये हमारे रजिस्टर पर मैं जनरल सेक्रेटरी था, बाबर साहब सदर थे। AR गार्डन फंक्शन हॉल के अंदर एक तकरीब मुनाकिद की गई इसी रजिस्ट्रेशन के मुतालिक। खुर्शीद हुसैन साहब आकर तमाम आवाम के दरमियान इस बात का ऐलान किए थे, आमिला और मशाविरत दोनों की दोनों बर्खास्त। बॉडी तश्कील होने से पहले जिस वक्त मैं और बाबर भाई सदर और मैं जनरल सेक्रेटरी था, खुर्शीद हुसैन साहब इस बात का ऐलान कर रहे थे कि भाई नई बॉडी तश्कील पाने के बाद ये रजिस्टर्ड हम उनके नाम पर मुंतकिल कर देंगे। ये अब तक हमारे दरमियान जो बातें आ रही थी, मुस्लिम वेलफेयर का कॉम्प्लेक्स बोल के आ रही थी। और अब्दुल हादी साहब यहाँ पर एक मरतबा प्रोग्राम था, हमारे खालिद सैफुल्लाह साहब मौजूद थे। आप इस बात का इजहार कर रहे थे कि भाई हम ये बॉडी को, ये प्रॉपर्टी को हम वक्त भी दे देंगे। उन्होंने परसों ऐलान के अंदर क्या बोले, बहुत दिन से पहले से वक्त की आरती बोल के बोले, ये भी आप लोगों को निशानदेही के तौर पर, याद दहानी के तौर पे बात बताना चाह रहा हूँ मैं। उन्होंने 2 साल पहले बोले थे कि ये प्रॉपर्टी जो मुस्लिम वेलफेयर की प्रॉपर्टी है, हम उसको वक्त में देना चाह रहे हैं। आज परसों प्रेस मीट के अंदर देखा तो बड़ा अफसोस के साथ में कहना पड़ता है कि शुरू से वक्फ बोर्ड की बॉडी की ये बातें कह रहे हैं लोग। मैं इन्हीं चंद बातों पर तांडव जवाब से फिर एक मरतबा दरख्वास्त कर रहा हूँ, हक़ाइक़ को समझें और मुसलमानों की ये मुश्तरिका तौर पर ये जायज़ात है, इसका तहफ़्फ़ुज़ हम सब की जिम्मेदारी है। अस्सलाम वालेकुम। भाई अल्लाह के फज़ल करम से 25 साल से मुस्लिम वेलफेयर की खिदमत अच्छे तरीके से चल रही थी।
کچھ بیچ میں جو حالات خراب ہو چکے ہیں اس کی وجہ سے اتفاقیہ ہونے کی وجہ سے یہ آپسی اختلافات، اس کے بعد جناب سید قمر صاحب کو مدینہ مسجد میں صدر کے لیے منعقد کیا گیا تھا. اس کے بعد پھر نئے شوشے چالو کر کے ہم نوجوانوں پہ کیس بک کیا گیا اور ہم کو پولیس اسٹیشن میں بلایا گیا. یہ قوم کے ذمہ دار ہمارے اوپر کیس بک کر کے جناب پاشا قریشی صاحب، جناب خالد سیف اللہ صاحب، جناب عبدالحمید صاحب اور ہدایت اللہ شریف صاحب میرے نام پہ کیس بک کیا گیا. آج تک مسلم ویلفیئر کی تاریخ تھی، پولیس اسٹیشن کو کٹا چڑھنے کی ضرورت نہیں تھی مسلم ویلفیئر کو. اگر پولیس اسٹیشن میں کیس آتا تھا تو مسلم ویلفیئر تک پہنچ جاتا تھا. آج ویسا جا کے ہمارے بڑے ذمہ دار احباب ان کام کرنے والوں کے اوپر کیس بک کر کے پریشان کر رہے ہیں. اور مدینہ مسجد الحمدللہ آپ کے دل میں اگر مسلم ویلفیئر ایسوسیشن کی پراپرٹی نہیں رہتی تھی تو ہم مدینہ مسجد کی پھٹی شدنی پہ الحمدللہ 25 سال سے خدمت کر رہے تھے. کیوں یہاں لکھا گیا آج وقف کی پراپرٹی مسلم ویلفیئر کی پراپرٹی بول کے بدنام کر رہے ہیں؟ خجے صاحب آپ سے میں سوال کر رہا ہوں، اور آپ کی صدارت میں جب وقف کی پراپرٹی ہے، جب یوسف خان صاحب کو صدر بنایا گیا تھا، یوسف خان صاحب بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہماری عیدگاہ قبرستان کمیٹی کی پراپرٹی ہے، تو کیوں نہیں دیے جب ملکیاں کیوں نہیں دیے گئے؟ آج آپ کا مفاد نہیں جا رہا ہے، اس کی وجہ سے آپ کا بھی وقت کبھی آپ مسلم ویلفیئر بول رہے ہیں. اللہ کے واسطے آپ اپنا علاج کرائیے، اپنے ذہن توازن صحیح ہے نہیں ہے آپ سوچیے. کبھی آپ استعفیٰ دیے بول رہے ہیں، کبھی میں استعفیٰ نہیں دیے بول رہے ہیں، کبھی مسلم ویلفیئر برخاست بول رہے ہیں، کبھی مشاورت برخاست بول رہے ہیں. کیا ہے یہ قوم میں انتشار پیدا کر رہے ہیں؟ اللہ کے واسطے سب چھوڑیے، متحد ہوئے. آج بھی ہم ایک پلیٹ فارم پہ آنے کے لیے تیار ہیں قوم ملت کے لیے. اور یہ بات کہتے کہتے مدینہ مسجد میں جو کمیٹی بنائی گئی الحمدللہ آپ ہی کے بلے میں کمیٹی طے کی گئی، آپ ہی کے بلے میں جس دن ڈیٹ طے کیا گیا اس سے پہلے عبدالحاد صاحب کو بٹھا کے وزیر حسین لاری پارکنگ میں جو ڈیٹ طے کرے تھے وہ ڈیٹ کینسل کر کے پھر دوسری ڈیٹ طے کیا گیا. پھر اسی ڈیٹ کے انہیں کے بلے پہ وہی ڈیٹ پہ جناب سید قمر صاحب کو صدر بنایا گیا. اسی ہونا بول کے آپ لوگ کیا کہ آج سید قمر صاحب کو قوم ملت چن چکی ہے. اس کے بعد پھر آگے آپ لوگ بدماشی کر کے دن ب دن ظلم و ستم کر رہے ہیں مسلم ویلفیئر کے اوپر. مسلم ویلفیئر کا نام مٹانا چاہ رہے ہیں. انشاءاللہ اللہ چاہا تو انشاءاللہ اخلاص کی بنیادوں میں مسلم ویلفیئر چلتے رہے گی. انشاءاللہ بولنے والے بولتے رہیں گے، انشاءاللہ ویلفیئر باقی رہیں گے، تا قیامت تک باقی رہیں گے. انشاءاللہ ہر کوئی مخلصین آئے دن ایک دن انشاءاللہ مخلص پیدا ہوگا، ویلفیئر کو چلائے گا. ہم نہیں کل دوسرا نہیں تیسرا انشاءاللہ کچھ نہ کچھ اخلاص کی بنیادوں پہ کام چلے گی، انشاءاللہ چلتے رہیں گے. ابھی بھی کہہ رہا ہوں صاحب ہمارے جو بزرگ حضرات جو ہمارے اختلافات پیدا کر رہے ہیں ان لوگوں کو کہہ رہا ہوں آج بھی ہم تیار ہیں گلے لگانے کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس پریس کانفرنس کے توسط سے میں اہلیان تانڈور تک یہ بات کی وضاحت کرنا بہت ضروری سمجھتا ہوں کہ آج کچھ لوگوں کی طرف سے یہ جو دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ یہ جو مسلم ویلفیئر ایسوسیشن کا جو کامپلیکس ہے یہ مسلم ویلفیئر کا نہیں بلکہ وقف بورڈ کا ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے جناب یوسف خان صاحب جو ہے وقف بورڈ کی طرف سے جو صدر بن کے آئے تھے عیدگاہ اور قبرستان کمیٹی کے، ان کا بھی شروع میں مطالبہ تھا کہ یہ جو ہے ملگیوں کی جو جگہ ہے یہ وقف بورڈ کی ہے، یہ ہمارے حوالے کر دی جائے. لیکن ہمارے جو بزرگان تھے، بڑے لوگ تھے کمیونٹی کے، ان لوگوں نے ان کو سمجھا دیا تھا کہ قبرستان اور عیدگاہ کی زمین الگ ہے اور یہ زمین الگ ہے، کیونکہ شریعت میں وقف کی جو جائیداد ہوتی ہے اور وقف کا جو منشا ہوتا ہے اس کے خلاف کام نہیں کر سکتے آپ. کئی ایسے مقامات جو منشا وقف کے خلاف وہاں کچھ تعمیر کی گئی تھی تو دارالعلوم دیوبند اور ملک کے بڑے بڑے علماؤں کے فتووں کے پیش نظر ان تعمیرات کو منہدم کر دیا گیا اور پھر اس کو دوبارہ منشا وقف کے تحت استعمال میں لایا گیا. فقہ حنفی کی کتابوں میں ایک جملہ لکھا ہوا ہے، یہ آپ اپنے علماء سے اس کی تصدیق کروا سکتے ہیں. شرط الواقفی کا نص الشارعی. ایک آدمی جب کسی چیز کو وقف کر دیتا ہے
تو منشأ وقف میں تبدیلی کرنے کا اختیار اس کو بھی نہیں رہتا. تو یہ جو سروے نمبر 109 اور 110 جو عیدگاہ اور قبرستان کا ہے، اس کا منشأ وقف یہ ہے کہ مسلمانوں کی میتوں کو یہاں تدفین کیا جائے اور سال میں 2 مرتبہ عیدگاہ میں نماز پڑھی جائے. اس کے علاوہ یہاں کوئی دوسری ایکٹیویٹی جائز نہیں ہے شریعت کے اعتبار سے، اسلامی اعتبار سے. اب رہی بات مسلم ویلفیئر کمپلیکس کی، تو یہ جو تنازع پیدا ہو رہا ہے یہ محض ایک شخص کا لالچ، بددیانتی اور بدنیتی کی وجہ سے ہو رہا ہے. وہ آدمی یہ چاہ رہا ہے کہ زندگی بھر اسے صدر بنا کے رکھا جائے. نوجوانوں کی قابلیتوں کو لحاظ کرتے ہوئے کسی بھی نوجوان کو آگے بڑھانے سے وہ آدمی جو ہے اس پہ راضی نہیں ہے. تو عوام الناس کو سنجیدگی سے سوچنا چاہیے کہ جو قابل اور بااعتماد نوجوان ملت میں، سماج میں موجود ہیں، انہیں قوم کی خدمت کرنے، قوم کی قیادت کرنے اور قوم کی فلاح و بہبود کے کاموں کو اپنے ہاتھ میں لے کر بحسن خوبی انجام دینے کے مواقع ملنا چاہیے. آپ 25 سال تک مسلم ویلفیئر کی جو ہے صدارت کریں، کافی ہے آپ کے لیے. آپ جو کام کریں ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، لیکن آپ اپنے کام پر پانی مت پھیریے. اور آپ جو بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم گلے لگانے کے لیے تیار ہے، آپ کو شرم آنا چاہیے یہ بات بولنے کے لیے. آپ کے اپنے فون سے آپ جو ہے تانڈور کے کچھ ایسے مسلمانوں کا نام تانڈور کے سماج میں وائرل کرے تھے. یہ پیغام دیے تھے کہ ہم لوگ ان کو ہمارے سماج سے نکالے، تم بھی بیکاٹ کرو. بلکہ جو آدمی قوم و ملت کو توڑتا ہے، وہ آدمی گلے لگانے کی جب بات کرتا ہے تو پھر شیطان اذان دینے کے مترادف ہے. تو آخر میں ہماری تانڈور کے مسلمانوں سے یہی اپیل ہے کہ آپ دیکھیے، تانڈور کے مسلمانوں کا ایک ہی اثاثہ ہے. اثاثہ تو بنا دیا گیا تانڈور کے غریب، محتاج اور بے یار و مددگار مسلمانوں کی مدد کے لیے، لیکن آج تک اس کا صحیح استعمال نہیں ہو سکا. ابھی ہمارے برادر مختار احمد ناز فرما رہے تھے، گزشتہ 15 سال سے یہ بلیوں کے جو کرائے وصول کیے گئے، یہ بلیوں کے جو ایڈوانس وصول کیے گئے، وہ کس کے پاس ہے؟ اس کا حساب کتاب کہاں ہے؟ آپ لوگ حساب کتاب کے نام سے ایسے کیوں ڈرتے ہیں؟ اگر آپ کے پاس حساب کتاب ہے تو آئیے، بیٹھیے، بتائیے حساب کتاب، اور آنے والی جو ہے کمیٹی کو منتقل کر کے آپ بری ذمہ ہو کے چلے جائیے. تو عوام الناس سے ہماری یہ اپیل ہے کہ وہ اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے آگے آئیں. آپ 2 پارٹیوں کے بیچ میں نیوٹرل بن کے اگر رہیں گے تو کوئی مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے. آپ جس چیز کو حق سمجھتے ہیں اس کے تائید میں اٹھ کھڑے ہو جائیے. آپ جس چیز کو ناحق سمجھتے ہیں اس کے خلاف آپ جب تک آواز نہیں اٹھائیں گے، جب تک نہ آپ سماج میں اپنا کوئی مقام بنا سکتے ہیں، نہ آپ ملک میں کوئی انقلاب لا سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جانتے ہیں کہ مسلم ویلفیئر ایسوسی ایشن کا کمپلیکس محض قوم کے کمزوروں کو، یتیموں اور بیواؤں کو سہارا دے اسی لیے بنایا گیا، اور اس کمپلیکس کو سبھی مسلمانوں نے فنڈ بھی دیا ہے اور سبھی لیڈروں نے اس کو فنڈ دیا ہے بحیثیت مسلم ویلفیئر ایسوسی ایشن کے نام پر ان لوگوں نے فنڈ دیا ہے. مگر آج کچھ لوگ محض اپنے سیاسی مقاصد پورے کرنے کے لیے، محض اپنی انا کے لیے یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ کمپلیکس وقف کا ہے، جبکہ ساری کی ساری رپورٹ انشاءاللہ کچھ ہی دیر میں صدر صاحب آپ کے سامنے رکھیں گے. یہ لوگوں کا جھوٹ سامنے آئے گا، اور میں تمام تانڈور کے عوام سے گزارش کرتا ہوں کہ سچے اور جھوٹے میں فرق کریں. ان لوگوں پر بھروسہ نہ کریں جو آپ کے ساتھ رہنے کے بعد آپ کے دوست بن کر آپ کے رہزن کا کام کرتے ہیں، جو آپ کو دھوکہ دیتے ہیں، آپ کو دھوکے میں رکھ رہے ہیں. یاد رکھیے، تاریخ میں انہی لوگوں کے نام درج کیے جاتے ہیں جو ٹکراتے ہیں. ایسے لوگوں کے پیچھے مت جائیے جو آپ کو سراسر بلکہ آپ کی نسلوں کو نقصان کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. وہ چاہ رہے ہیں کہ زندگی بھر آپ سب لوگ انہی کو بڑا کہیں، جبکہ انشاءاللہ تانڈور کے مسلمانوں کو ماضی میں بھی دیکھ چکے ہیں کہ کبھی ایسا ہونے والا نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سید کمال اظہر، صدر مسلم ویلفیئر ایسوسی تانڈور کے عوام سے مخاطب ہوں. 2 دن پہلے ایک پریس کانفرنس رکھا گیا تانڈور میں، جس میں ہمارے ہادی شہری صاحب
जो बहुत ही माने हुए उनका रिकॉर्ड भी है। उन्होंने ये बताया कि कमल अतर साहब जो सो सदर नहीं है, उन्होंने खुद सदर बन गए बोलते। ये इतनी बड़ी झूठ, खैर उनकी आदत ही है झूठ बोलने की, हर वक्त झूठ ही बोलते हो, सच कब बोले थे। तो यहाँ मेरे पास यहाँ पे वीडियो है। आइंदा जो मुकाम का ऐलान किया जाएगा अब्दुल रऊफ साहब से और अब्दुल्ला साहब से बात कर किसी दूसरे मुकाम का ऐलान किया जाएगा, और जो तारीख 14 तारीख दी गई है उसी तारीख में हम मजलिस आमिला के सदर के इंतखाब के सिलसिले में आप तमाम हजरात से बातचीत करके ही फैसला करेंगे इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। मदीना मस्जिद में उनके भाई हादी शरीफ साहब के भाई, उन्होंने भी नॉमिनेशन डाले थे। छोटे हाफिज साहब, जिनको हमीद साहब बोलते हैं, छोटे हाफिज साहब भी बोलते हैं, उनके साथ प्रेस मीट में भी थे उन्होंने। उनका कहना, उनकी भी वीडियो में, ये मुस्लिम वेलफेयर कॉम्प्लेक्स 2007 में नारायण साहब के पीरियड में शुरू हुआ इसका काम, जिसका नारायण साहब शुरू करे, उन्होंने फाउंडेशन रखे, जिसमें अलीम साहब का बहुत बड़ा इसके अंदर ताउन है, उन्होंने बहुत बड़ी इसके अंदर हिस्सा लिया। उसमें काफ़ी लोग तांडूर के, काफ़ी मुसलमान जब जो भी थे पूरे मिलकर ये कॉम्प्लेक्स बनाए हुए, और ये चलते रहा। अब क्या बोल रहे हैं, ये कॉम्प्लेक्स जो है सो मुस्लिम वेलफेयर कॉम्प्लेक्स जो 2008 से जो है सो हम लोग यहाँ पे कंस्ट्रक्शन शुरू करे 7 से, और अब तक किराए को दिए, और 2011 या 12 में जो है सो म्यूनसिपलिटी वाले आकर ये मुस्लिम वेलफेयर कॉम्प्लेक्स है बोल के हमारे को नोटिस दिए। हम जब से अब तक टैक्स भर रहे हैं। ये टैक्स के रसीदा भी मेरे पास है, ये पूरे रसीदा हैं, ये देखो पूरे रसीदा हैं, ये जब से अब तक के पूरे रसीदा है। इसके अंदर मुस्लिम वेलफेयर कॉम्प्लेक्स बोल के, इसके अंदर प्रेसिडेंट मुस्लिम वेलफेयर कॉम्प्लेक्स बोल के लिखा हुआ है, मुस्लिम प्रेसिडेंट मुस्लिम वेलफेयर। ये 15 मलियों का टैक्स हम लोग ऑलरेडी भर रहे हैं। ईयर भैया ये 2013 से, तो हम ये टैक्स भर रहे हैं यहाँ पे। और इन्होंने खुद भी इससे पहले बहुत कब्रस्तान कमेटी वाले आके पैसे पूछे कि भाई हमारे को कुछ खर्चा काम करने का पैसे दे, बोले तो यही हादी शरीफ साहब क्या बोले, जब ये मुस्लिम वेलफेयर कॉम्प्लेक्स है इसमें से पैसे नहीं देता कब्रस्तान को बोल के बोले। आज बोल रहे हैं कि ये नहीं, ये वक्फ कॉम्प्लेक्स है। और सबसे पहली बात, वक्फ कॉम्प्लेक्स कभी भी मुस्लिम वेलफेयर वक्फ नहीं रहता, वक्फ बोर्ड अलग नाम है उसका, मुस्लिम वेलफेयर कभी नहीं रहता। इसमें क्या करें इन्होंने, इधर डुप्लीकेट काम है। आप लोगों को ज़रा क्लियर फोटो ले लो, इसमें क्लियर लिखा हुआ है, मैं आपको मुस्लिम वेलफेयर। हम मस्जिद में बैठते कहीं, वहाँ आओ बोलो, उनके पास क्या पेपर्स है लेके आओ बोलो, हम भी पेपर्स लेके आते बैठेंगे। भाई 4-6 महीने तक ये जो 6 महीने पहले ये जो कॉम्प्लेक्स था मुस्लिम वेलफेयर, अब 6 महीने के अंदर वेलफेयर का वक्फ बोर्ड का कॉम्प्लेक्स हो गया। अरे ये ऐसा कैसा है, ये तो इतनी बड़ी झूठ। और देखिए आप नायब तहसीलदार, मंडल सर्वेयर, नायब तहसीलदार, तहसीलदार, मंडल सर्वेयर, ये सर्वे रोड पे चलता हो। और ये सर्वेयर को क्या बोल रहे हैं, ये तहसीलदार को रोड का सर्वेयर बोल रहे हैं। अब इनको ऑफिसरों के साथ कैसा भी बात करना वो भी नहीं मालूम, बड़े छोटों का लिहाज भी नहीं है इनके पास। ये बाज़ाब्ता पूरी रिपोर्ट है हमारे पास, ये मैप के साथ है। ये जो है सो ईदगाह कब्रस्तान का मैप है, ये बीच में ये पूरा ग्रामाकंडम है। ये उन्होंने लिख के दे दिए कि ये 110, 109 में नहीं आता ये कॉम्प्लेक्स। तो 109, 110, 110, 109 जो है वो वक्फ प्रॉपर्टी, वो कब्रस्तान है। यूसुफ सेठ दे के गए, मरूम यूसुफ सेठ, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे। तो आप इन्होंने बोल रहे हैं कि वक्फ की प्रॉपर्टी है, ये कहाँ से आ गई वक्फ की प्रॉपर्टी अचानक, वो भी 6 महीने पहले। उनकी डेट देखिए आप, 9th मंथ में, लास्ट ईयर 9th मंथ में उन्होंने जाके उन्होंने मेरे को बोल रहे मैं सदर बन गया बोल के। उनको कौन सदर बनाए भाई, सदर कैसा बने उन्होंने वक्फ बोर्ड के? उसके अंदर पूरे मजलिस के मेंबर्स है, एक मेंबर बाहर का, उन्होंने इस्तीफा भी दे दी। हमारे को सुनने में आया, वीडियो डाले थे हमारे हबीब लाला साहब कि मेरे को इस कमेटी से कोई ताल्लुक़ नहीं है, मैं इस पर रिज़ाइन कर दूँ बोल के, क्योंकि डुप्लीकेट कमेटी है, मैं इसके अंदर नहीं रहता बोल के रिज़ाइन कर दिए। उसके साथ बाकी के जो मेंबर्स है पूरे उनकी पार्टी के हैं। ऐसा हो सकता है कि अभी हमारे पास देखो हर पार्टी का आदमी है, हर जमात का आदमी है, कोई भी तंजीम है, उन्होंने कब बने तंजीम, कब प्रेसिडेंट बने, कब जाके बॉडी को वो कर लिया वो किसी को नहीं मालूम। और हम मस्जिद में बैठ के हमारे वो पूरे तांडू के लोग मिलकर सदर बनाते, उन्होंने बोल रहे कि मैं खुद सदर बन गया, वहाँ भी झूठ। और मस्जिद में आप हर जगह आपको बताएंगे, वीडियोस हमारे पास पूरे है, 1 साल से पूरे वीडियोस है, उन्होंने जहाँ जो बोले वो पूरे रिकॉर्डिंग हमारे पास है। तो अब इतना बड़ा धोखा दे के लोगों को गुमराह कर रहे हैं और बोल रहे नौजवान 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 बोल रहे। वो नौजवानों को मालूम क्या है, उनको बड़े लोगों को, सीनियर लोगों को बुला के बिठाए तो मालूम होता। नौजवानों को क्या मालूम है, उनको पेपर मालूम नहीं, उनको वक्फ बोर्ड नहीं मालूम, मुस्लिम वेलफेयर नहीं मालूम थोड़े लोगों को।
नौजवान मुस्लिम वेलफेयर के साथ है हमारे। अब देखो हमारे पास कितने लोग बैठे हुए हैं, वहाँ कौन थे वहाँ पे? वो चंद उनके रिश्तेदार थे, थोड़े बाहर के जो सो उनके दोस्त है, खास दोस्त। तो मैं इस मौके पे आप लोगों कॉम्प्लेक्स को वक्फ बोर्ड को कभी भी MLA MP का फंड नहीं लगता, वो खुद दोनों बनाना पड़ता, उनके पैसों से बनाना पड़ता। वक्फ की प्रॉपर्टी बोलने के बाद मेरी प्रॉपर्टी गवर्नमेंट पैसे देती क्या? तो वक्फ का भी उसी वक्फ इज ओनर, तो उनको उनके उसका नहीं देते। ये देखो इसके अंदर महेंद्र रेड्डी साहब, रोहित रेड्डी साहब, नारायण साहब, कौन कौन पैसे कितने दिए हमारे पास पूरा रिकॉर्ड है। ये किसको देख के दिए? MP साहब, रंजीत रेड्डी साहब भी दिए। ये किसको देख के दिए पैसे? सिर्फ मुस्लिम वेलफेयर कॉम्प्लेक्स बोल के दिए सो। ये कमल अतर साहब को, नहीं तो खुर्शीद साहब को, हादी साहब को, इनको देख के दिए सो नहीं है। मुस्लिम वेलफेयर को एक कम्युनिटी को डेवलपमेंट करना बोल के करे सो है। हम मुस्लिम वेलफेयर कभी भी ये बर्दाश्त नहीं करेंगे और हम वार्निंग दे रहे, अगर उनके पास दम है उनकी पूरी टीम को, तो कोई एक मस्जिद में फिक्स करो, ये प्रेस के सामने मेरे पास क्या डॉक्यूमेंट्स है मैं लेके आता हूँ, उनके पास क्या डॉक्यूमेंट्स उनको लाओ, बोलो बैठ के डिबेट करेंगे। अगर उनको ओपन चैलेंज करूँगा, कभी भी आओ बोलो, एनी टाइम मैं तैयार हूँ उसके। हमारी पूरी टीम आती, उनको भी ले लेके आओ, बोलो क्या लेके आना, लेके आओ बोलो, ये पूरे वीडियोस ले लेके आता हूँ मैं साथ में, बताओ क्या बोले कब बोले। अरे इतनी झूठ, 10 वक्त बोले कमेटी खत्म, वो खत्म। अब तक बाबर साहब एंड टीम 3 वक्त जाके बात करके, खलीलुल्लाह शरीफ एंड टीम 3-4 वक्त जाके बात करके आए। गफूर पाशा को जाके आप पूछो गए थे नहीं गए थे हम बात करने का से, ऐसा कई वक्त हम जाके बात करने की कोशिश करें, उन्होंने कभी भी कुछ तो बोल रहे। लास्ट में क्या बोल रहे बोले तो कोई तो भी सदर बने दे भाई, कमलतर न को। उनका डिमांड ये है, फिर लोग डिमांड क्या है बोले तो कमलतर को एक को हटा दो, हम बाकी पूरों को मान लेते बोले। अब हमारी टीम क्या बोल रही बोले तो कमलतर नहीं रहे तो हम कमलतर हटते भी नहीं, हम भी नहीं हटते। अब कहीं को नहीं हटते हम मस्जिद में सिलेक्ट हुआ, कोई चोरी से, चोर दरवाजे से, नहीं तो जाके डुप्लीकेट सर्टिफिकेट नहीं डाली हम लोग। तो ये बात है। हमारी जनरल बॉडी मीटिंग जो है सो 3 तारीख मार्च 3 तारीख को डिसाइड करे हैं, लेकिन अभी प्लेस अभी हमारा शादी खाने का कहीं भी कंफर्म नहीं हुआ, वो भी हम आपके सामने बाद में रख देंगे। लेकिन डेट तो डिसाइड है 3 मार्च 2024 जनरल बॉडी मीटिंग में अकाउंट्स एवरीथिंग हम 1 साल में हमारा क्या क्या काम हो पूरा रख देंगे। और दूसरी बात, ऊपर कॉम्प्लेक्स बन रहा, जो महेंद्र रेड्डी साहब MLC साहब 1 करोड़ रुपए दिए थे, वो भी उन्होंने बोले रहे मैं जाके लाया। अरे भाई तुम गए तो तुम्हारा कुछ भी नहीं देते असल में, उनका रिकॉर्ड ऐसा है, उन्होंने गए तो कुछ भी नहीं देते, वो मुस्लिम वेलफेयर एसोसिएशन है बोल के दे रहे सो है। तो वो काम चल रहा अल्हम्दुलिल्लाह। ऊपर भी जो हम किराए को दे रहे हैं, इन फ्यूचर उसका हम अनाउंस करेंगे, उसका क्या कंडीशंस है, कैसा देना है, उसका रेंट क्या है, इंशाल्लाह हम वो भी हम पब्लिक के सामने ला लेंगे। हम कोई इंडिविजुअल हम बैठ के किसी को देने वाले नहीं है, पूरा पब्लिक में रख के देंगे। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए।